अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे और आपका दिन भी अच्छा गुजर रहा होगा। मैं तूबा कामरान लेकर आई हूँ आपके लिए नावल जाने जाना की एपिसोड 8। इसको तहरीर किया है शांज़ राजपूत ने। लेकिन नावल शुरू करने से पहले मेरी आपसे हमेशा की तरह एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे चैनल पर आने वाले ऐसे ही मज़े मज़े के और इंटरेस्टिंग नॉवेल्स आपको सबसे पहले पढ़ने या सुनने को मिलें। तो चलें अब शुरू करते हैं जाने जाना की एपिसोड 8। मेरे बाप, तेरे साथ आखिर मसला क्या है? तू आज बता ही दे। ना तो भाभी को कोई लड़की पसंद करने देता है ना खुद करता है। आखिर चाहता क्या है तू? खुर्रम सर पकड़ कर बैठ गया था। आज वो वक्त निकाल कर इसी मकसद के लिए इस ऑफिस से ज़बरदस्ती क्लिफ्टन साइड खींच लाया था। उसके बरक्स उठशेर का इधर आने का कतई मूड नहीं था। वो मारे बंधे उसके साथ मज़ार की पिछली तरफ कदरे पुरसुकून गोशे में बैठा था। मेरे साथ कोई मसला नहीं है। जब कोई लड़की पसंद आएगी जिसे देखकर मुझे लगेगा कि मैं इसके साथ अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार सकता हूँ तो बता दूंगा। खुर्रम के पूछने पर यकलक जहन के पर्दों पर वो मासूम चेहरा उभर आया जिनकी आंखों में वो मुकम्मल तौर पर अपना आप हार चुका था। दोनों हाथ बाहम मिलाए वो दूर हवा में उड़ते परिंदों को तकने लगा। और अब कब पसंद आएगी तुझे लड़की? बुढ़ापे में? खुर्रम ने जल भुन कर कहा। अब ऐसा भी नहीं है। वो खुर्रम के शर्मिंदा करने वाले अंदाज पर बुरा मनाता हुआ बोलकर हाथ झाड़ता खड़ा हुआ। खुर्रम भी उसके साथ खड़ा हुआ तो दोनों ने अपने जूते पहने और एक तरफ से निकलकर सीढ़ियाँ उतरने लगे। यार चलते हैं ना समंदर किनारे, थोड़ा ही तो दूर है। जायशा के साथ चलती मुज़ाना ने उसे कायल करना चाहा। कुएं तक आकर भला वो क्यों प्यासी रहती? समंदर उसे बेहद पसंद था। वो बचपन में कभी गई थी और बाद में तो घर से निकलना ही नहीं हुआ था। थोड़ी देर पहले ही वो तीनों यहाँ पहुँची थी। दुआ मांगकर खैरात बांट कर कुछ देर वो वहीं बैठी रही थी, फिर वापसी के लिए चल पड़ी थी। पारस, मुज़ैना और जायशा आगे पीछे ही मज़ार की सीढ़ियाँ उतर रही थीं। आपा मान जाओ ना, पारस ने मिन्नती लहजे में कहा। तुम लोग सीधी शराफत से घर चलो। दुआ मांगने आई थी या समंदर में डुबकी लगाने? हद करती हो दोनों। इतना तो बच्चे भी तंग नहीं करते जितना तुम दोनों करती हो। जायशा ने रुक कर पीछे मुड़कर दोनों को झाड़ पिलाई थी। एक नंबर की सड़िया लो तुम, हिटलर की जानशीन। पारस तो डांट सुनकर चुपकी रह गई थी जबकि मुज़ाना का गुस्सा हद से सवा हुआ था। वो भिन्ना कर जायशा की शान में कसीदा पढ़ रही थी जिस पर आगे चलते खुर्रम ने बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट जब्त की थी। उसके साथ चलते उठशेर को अपनी समातों पर शोभा सा हुआ। वो ठटक गया मगर रुका नहीं। इस आवाज़ को वो हज़ारों या लाखों में भी पहचान सकता था। ठीक है चलो, मगर सिर्फ थोड़ी देर के लिए। उन दोनों का उतरा हुआ चेहरा देखकर वो नरम पड़ी थी, लेकिन उन्हें खुश होता देखकर वो खबरदार करना भी नहीं भूली। समंदर पर बेतहाशा रश नहीं था क्योंकि आज इतवार नहीं था, मगर फिर भी कुछ लोग तफरीह की गर्ज से आए हुए थे। तुम लोगों को पानी में जाना है तो जाओ, मैं नहीं जाऊंगी। उसने पहले ही हाथ खड़ा करके इनकार कर दिया। ये क्या बात हुई? मुज़ैना को हैरत हुई। ये यही बात हुई और अब तुम लोग जाओ ताकि जल्दी आ सको और ज़्यादा आगे मत जाना, समंदर का कोई भरोसा नहीं। समंदर की लहरों के तकते उसने कहा था। पारस और मुज़ैना आगे लहरों के पास चली गई थी जबकि वो गीली रेत पर खड़ी इधर उधर देख रही थी तो कभी कलाई में बंधी खड़ी पर निगाह डाल लेती। उसे घर जाने की जल्दी थी। यूं घर से बाहर तन्हा उसे बेसुकूनी महसूस हो रही थी। वो तो यहाँ आई भी अम्मी के कहने पर थी और यहाँ आकर पारस की जिद के आगे उसे हार मानना पड़ी थी। बाबा नहीं थे तो छोटे बहन भाई का ख्याल भी उसे ही रखना था। वो गहरी सोच में महू थी। उसकी महुआत सामने जीप से टेक लगाए चंद लड़कों की आवाज़ पर टूटी थी। इनमें से एक लड़का जायशा को सर से पैर तक तकते हुए गुनगुनाने लगा था। उसने सुर्ख पड़ते चेहरे रुख फेर लिया। वो आगे भी नहीं जा सकती थी कि पारस और मुज़ैना यहाँ अकेली हो जाती। आय हाय, ये शहर की लड़कियों के नखरे। दूसरा हंसकर बोला। हसीनों के तो नखरे भी सर आंखों पर। जीप में बैठा भीगे कपड़ों वाला कमीनगी से जायशा को देखकर बेहंगम अंदाज में हंसकर साथ वाले के हाथ पर ताली मारता गोया हुआ था। जायशा के नाजुक सरापे को खबासत से देखते हुए चारों जोरों शोर से बेहंगम आवाज़ में गुनगुनाने लगे थे। वो मजीद खुद में सिमटी थी। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो चंद कदम के फासले पर खड़ी मुज़ैना और पारस के पास चली जाती या उन्हें आवाज़ ही दे लेती।
زبان تو جیسے تالو سے چپک ہی گئی تھی، آنکھوں میں بے بسی کے باعث نمی در آئی تھی، اسی لیے تو وہ یہاں آنا نہیں چاہ رہی تھی۔ ادھر کے ماحول سے وہ بخوبی واقف تھی۔ سوچا ہے یہ کہ تمہیں رستہ بھلائیں، سونی جگہ پہ کہیں چھیڑیں کہیں ڈرائیں۔ ظاہرشاہ کو حرکت نہ کرتے دیکھ ان کی مزید حوصلہ افزائی ہوئی تھی اور ان میں سے ایک جیپ والا لڑکا کود کر نیچے اترا تھا اور اس کی طرف بڑھا تھا۔ اپنے قریب سے آتی آواز اور کہکوں پر اس نے مٹھیاں بھینچ کر خود میں ہمت مجتمع کی۔ وہ جو ظاہرشاہ کا ہاتھ تھامنے ہی والا تھا، ظاہرشاہ نے پلٹ کر اس کے گال پر ڈھیلے ہاتھ کا زوردار تھپڑ اسیر کیا۔ وہ لڑکا ششدر رہ گیا، دنگ تو اس کے باقی ساتھی بھی رہ گئے تھے۔ گھٹیا انسان، شیم آن یو، بغیرتی کی چلتی پھرتی مثال ہو تم۔ یوں سرعام کسی لڑکی پر جملے کسنے اور اسے دیکھ کر کمینے پن پہ اترنے سے پہلے سوچ لیا کرو کہ کل کو اس جگہ تمہاری بہن بھی ہو سکتی ہے۔ ظاہرشاہ نے ضبط سے کہا اور سختی سے لب بھینچ کر پلٹی یہ تھی کہ اس لڑکے نے ظاہرشاہ کو اپنے حصار میں جکڑ لیا۔ تو نے مجھے جو تھپڑ مارا ہے نا، اس کا تجھے حساب دینا ہوگا، وہ بھی ابھی اسی وقت اور اسی جگہ۔ تجھے اگر 2 کوڑی کا نہ کر دیا تو میرا نام بدل دینا۔ اٹھ شیر اور خرم پینٹ کی پائنچے اوپر کیے لہروں سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ یک لخ خون کی گھنٹی بجنے پر کال سننے کی غرض سے وہ لہروں کے شور سے ذرا پرے ہوا نظر سیدھی اس منظر پر ٹھہر گئی، جسے دیکھتے ہی اس کی آنکھوں میں لہو تر آیا اور اس کی کنپٹیاں سلگ اٹھیں۔ دانت پر دانت جمائے وہ مٹھیاں بھیجتے وہ اس لڑکے کی طرف بڑھا تھا۔ ظاہرشاہ کا دل سوکھے پتے کی مانے لرزا تھا۔ چھوڑو مجھے ذلیل انسان! اس کی گرفت میں جھٹپٹاتے وہ بے بسی سے چیخی تھی۔ اس سے قبل کہ وہ اوباش لڑکا ظاہرشاہ کے چہرے پر جھک کر کوئی غلط حرکت کرتا اور شیر نے اسے بازو سے کھینچ کر پلٹتے ہی گھونسا اس کے منہ پر مار دیا۔ اس نے بے اختیار منہ پر ہاتھ رکھا۔ ابے او ہیرو، تیری کچھ لگتی ہے کیا جو اتنا بھڑک رہا ہے؟ گھوسا کھانے کے بعد بھی وہ باز نہیں آیا تھا۔ ناک سے بہتا خون آستین سے پہنچ کر خباثت سے کہتا وہ کھڑے ہو کر بے ہنگم انداز میں کمینگی سے ہنسا تھا۔ خرم شور شرابے کی آواز سن کر ادھر آیا تھا اور لمحوں میں معاملے کی گمبھیرتا سمجھ گیا تھا۔ ابے سمجھا کر یار، گرل فرینڈ ہوگی اس کی، گھر سے چھپ کر ڈیٹ مارنے آئی ہوگی۔ اس کے ساتھ کھڑا دوسرا لڑکا ہنسا تھا۔ اب اٹھ شیر اور خرم کی برداشت سے باہر تھا۔ انہوں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اور ایک ایک کی طبیعت سے دھلائی کی۔ ایک دم لوگ جمع ہو گئے تھے۔ شور کی آواز پر پارس اور مزینہ بھی بھاگی آئی تھیں، جبکہ اپنے لیے اس قدر گھٹیا جملے سن کر ظاہرشاہ کا دل کیا کہ زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ سالے کمینے، گھٹیا انسان، ہمت کیسے ہوئی تیری اس کے بارے میں گھٹیا گفتگو کرنے کی؟ کیا بکواس کر رہا تھا تو؟ اب بول۔ اس کا منہ اپنے بھاری ہاتھ کے شکنجے میں لیے اٹھ شیر غصے کی شدت سے چیخا تھا۔ کچھ نہیں بھائی، اسے چھوڑ دو، ہم تو بس شغل کر رہے تھے، معاف کر دو ہمیں۔ بدحواسی میں وہ لڑکا کچھ کا کچھ بول گیا تھا۔ جسے تو شغل کہہ رہا ہے اسے بےغیرتی کہتے ہیں۔ اس کا بھاری ہاتھ گھوما تھا اور پوری شدت سے تھپڑ کی گونج سنائی دی تھی۔ خرم کے ہاتھوں دھلائی کروا کر باقی 2 کی تو ہمت ہی جواب دے گئی تھی۔ معاف کر دو ہمیں، وہ لڑکھڑاتے لہجے میں ملتجی ہوا۔ معاف کر دوں تاکہ تم لوگ پھر کسی دوسری لڑکی کا کھلی ہوا میں سانس لینا دشوار کر دو۔ اور شیر نے گریبان سے پکڑ کر اس کے پیٹ میں گھونسا مارا۔ پلیز اسے چھوڑ دیں، وہ مر جائے گا۔ اور شیر اس لڑکے کو بالوں سے پکڑ کر قریبی پڑے پتھر پر سر مارنے لگا تھا کہ ظاہرشاہ کے پکار پر اس کے ہاتھ ساکت ہوئے۔ یہ لڑکی، اور شیر سختی سے لب بھینچ گیا۔ اتنے میں پولیس کی جیپ بھی وہاں پہنچ گئی۔ ظاہرشاہ گھبرا گئی تھی۔ معاملہ اتنا بڑھ جائے گا اسے نہیں معلوم تھا۔ ان کی اچھے سے تواضع کرنا ذوالقرنین، مہمان نوازی میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں رہنی چاہیے۔ کف موڑتے ہوئے شرربار نگاہوں سے ان چاروں کو دیکھتا اس تک آیا تھا جسے خرم نے بہت پہلے ہی میسج کر دیا تھا۔ وہ تو شکر تھا کہ وہ ڈیفینس کے علاقے میں ہی ٹیم کے ہمراہ گھوم رہا تھا۔ کیوں بے چچندر کی اولاد، مفت کا مال سمجھا ہوا تھا یا تیرے باپ کی ذاتی جاگیر ہیں ہم لڑکیاں؟ مزینہ نے آگے بڑھ کر ہتھکڑی میں جکڑے ان چاروں میں سے اس لڑکے کو دھلائی شروع کر دی جس نے ظاہرشاہ کو چھیڑا تھا۔ ذوالقرنین ہڑبڑا کر اس لیڈی ڈان کی طرف بڑھا۔ پیچھے ہٹے محترمہ، آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اور شیر نے بیچ بچاؤ کرایا۔ شراوت سے ان کی گندی بدھی گم کر دو انسپکٹر۔ خرم کی آنکھیں پوری کھل گئیں۔ یہ تو وہی لڑکی ہے جو اس دن کلینک میں ڈرامہ کر کے گئی تھی۔ وہ حیرت زدہ سے چونکا تھا اور شیر بھی بری طرح چونک گیا۔ اس لڑکی کو تو اس نے آفاق صاحب کے گھر تقریباً مہینہ پہلے دیکھا تھا۔ ارے آپ! اس شیر کو دیکھ کر وہ بھی چونکی تھی۔ پھر نظر ساتھ کھڑے ڈاکٹر پر پڑی تو اس کا نام یاد آیا جو دوائی کے پرچے کے عین اوپری جانب لکھا ہوا تھا۔ بازو کوہنیوں تک موڑے وہ سینے پر ہاتھ باندھے کھڑا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ بلو جینس گھٹنوں سے ذرا سے نیچے تک فولڈ کر رکھی تھی۔ ہینڈسم اور ڈیشنگ سے ڈاکٹر خرم کو دیکھ کر بے ساختہ اس کا دل دھڑکا تھا۔ جی آپ ٹھیک ہیں؟ مزینہ کی بات کا جواب دے کر وہ پیچھے کھڑی ظاہرشاہ سے مخاطب ہوا۔ عمل کا رد عمل بہت برا ہوتا ہے۔ ظاہرشاہ نے در پردہ اٹھ شیر کی بک شاپ پر کہیں بات کے حوالے میں شکوہ کیا تھا۔ اس کے شکایتی انداز پر اٹھ شیر کی گھنی مونچھوں تلے انابی ہونٹوں پر تبسم بکھرا تھا۔
पारस उलझ सी गई थी जबकि मुसैना ने जांचती नज़रों से उन दोनों को देखा। घर चलो, देर हो रही है। जायशा ने चादर दुरुस्त की। बहुत बुरी बात है जायशा, उन्होंने तो तुम्हारी इज्जत बचाई है, कम से कम शुक्रिया तो अदा कर दो। मुसैना को जायशा की बेहिसी बुरी तरह खिली दी। शुक्रिया एहसान करने पर कहा जाता है, फ़र्ज़ अदा करने पर नहीं। उस शेर की बात पर जायशा का दिल धड़का था जबकि खुर्रम ने मशकूक नज़रों से उसे देखा। चलिए, मैं आप लोगों को घर छोड़ देता हूँ। और शेर ने पैंट के पांचे नीचे किए। हम खुद जा सकते हैं, जायशा ने तलखी से कहा। न मालूम उसे क्यों लग रहा था जैसे उठ शेर इसका पीछा कर रहा है। इस वक्त आप तीनों का अकेले जाना ठीक नहीं है। आफाक साहब मेरे ऑफिस में काम करते थे, मैं उनकी बहुत इज्जत करता हूँ और इस हवाले से आप मुझ पर भरोसा कर सकती हैं। जायशा ने चौंक कर उठ शेर को देखा तो ये शख्स इस तवज्जो से जानता है मुझे और जानबूझकर पीछे पड़ा है। हम आप लोगों को बहिफाजत आपके घर पहुंचा देंगे। खुर्रम के कहने पर और मुज़ैना की मुसलसल घूरियों पर उसको मानते ही बनी। और शेर ड्राइव कर रहा था जबकि खुर्रम फ्रंट सीट पर उसके साथ बैठा था और तीनों पीछे पैसेंजर सीट पर विराजमान थीं। आप तीनों को घर से अकेले नहीं निकलना चाहिए था। अगर यहाँ आना ही था तो सफ़ीर को साथ ले आती। ड्राइव करता उर्शद गहरी नज़रों से विंड स्क्रीन पर लगे शीशे में नज़र आते जायशा के वजूद को देखकर नज़र फेर गया। आपा तो यहाँ आना भी नहीं चाहती थी, वो तो अम्मी ने जोर दिया तो आ गई। पारस ने जल्दी से बताया कि कहीं वो उन्हें वाकई आवारा ना समझ बैठे। मुझे इल्म है, खुर्रम हंस दिया था। आपको कैसे पता? पारस तो मिनटों में घुल मिल गई थी। मज़ार पर आप लोगों की गुफ्तगू सुन चुके थे। इतना तो बच्चे भी तंग नहीं करते जितना आप दोनों करती हैं। खुर्रम बोलकर खासा महसूस हुआ था। पारस खजल सी होकर मुस्कुराती थी। मुज़ैना ने दांत कचकचाए थे। जायशा शीशे से बाहर भागते दौड़ते मनाजिर देख रही थी। वो इतनी जल्दी घुलने मिलने वाले लोगों में से नहीं थी, ना ही उसे अजनबियों से मुखातिब होना पसंद था। उनकी मदद भी वो बेहालत मजबूरी ले रही थी, वरना वो आदतन काफ़ी खुददार लड़की थी। और शेर ने बैक व्यू मिरर से एक नज़र हर चीज़ से बेनियाज उस लड़की को देखा जो न जाने बाहर क्या तलाश कर रही थी। उसे देखकर उर्शल का दिल चाहा कि वो भी अपनी बाकी दोनों बहनों की तरह बोले, बात करे, मगर उस तरफ तो हनुस खामोशी का दौरा था। कुछ देर बाद वो लोग उनके घर पहुंच चुके थे और शेर ने गाड़ी उनके घर के बिल्कुल सामने रोक दी थी। चलो भाई, मैं तो अपने घर जा रही हूँ, अम्मी परेशान हो रही होंगी। गाड़ी से उतरती मुज़ैना तेज़ी से सामने वाले घर में घुस गई थी और शेर उलझ गया। उस दिन जब वो आया था तो इस लड़की को आफाक साहब के घर में देखा था, अभी वो सामने वाले घर में गई थी। क्या वो आपकी बहन है? वो बेख्तियार ही पूछ गया था। नहीं, वह हमारी हमसाई है, मगर बहन से कम भी नहीं है। रिश्ते सिर्फ खून के ही तो नहीं होते, कुछ रिश्ते एहसास और दिल के भी होते हैं, और मुज़ैना से हमारा वही रिश्ता है। पारस ने नरमी से जवाब दिया था जबकि जायशा अंदर जा चुकी थी। आपा की तरफ से आई एम सॉरी, दरअसल वो जल्दी लोगों में घुलती मिलती नहीं है। आप सॉरी मत कहें, आपके आपा बहुत अच्छी आदत की मालिक हैं। लड़कियों को ऐसा ही होना चाहिए, सख्त मिजाज। खुर्रम ने उसकी शर्मिंदगी दूर की थी। आप लोग यहाँ क्यों खड़े हैं? अंदर चले ना, अम्मी और भाई को पता चलेगा तो वो मेरी क्लास लगा देंगी कि मैंने आप लोगों को अंदर नहीं बुलाया। पारस ने बेसारगी से मसला बयान किया। अरे नहीं गुड़िया, फिर किसी दिन सही, अभी तो हमें भी देर हो रही है। वो सहूलत से इनकार कर गया था, भला इस हुलिये में जाता वो अच्छा न लगता। अपनी ड्रेसिंग के मामले में वो बहुत कॉन्शियस था। तू जानता है इन्हें? वापसी पर दौरान ड्राइविंग खुर्रम ने हैरत का इजहार किया। हाँ जानता हूँ, मेरे ऑफिस वर्कर की बेटियाँ थीं जिनका हाल ही में इंतकाल हुआ है। और शेर ने जवाब दिया। तीसरी तो उनकी पड़ोसन है, और क्या पटाखा लड़की है यार। सीरियसली, किस तरह उसने तमाशाई बने लोगों की तबीयत साफ़ की। मुझे यकीन है कि अगर हम इन लड़कों को सबक ना सिखाते तो वो लड़की अकेली ही उनकी धुलाई के लिए काफ़ी थी। खुर्रम हंसकर बोला, तू तो ऐसे बात कर रहा है जैसे मिल चुका हो पहले। और शेर ने तंज किया। हाँ, कोई शक है क्या? मिल चुका हूँ। कुछ वक्त पहले ही ये दोनों लड़कियाँ इस पटाखा को मेरी क्लिनिक लेकर आई थीं। दांत में तकलीफ थी। ओह, जब भी मैं कहूँ मौसूफ की आंखें क्यों चमक रही हैं? और शेर का अंदाज साफ छेड़ने वाला था। ऐसी कोई बात नहीं है, हमेशा उल्टा मत समझा कर। और तू मुझे क्या बोल रहा? अपना बता, क्या चक्कर है ये अमल और रद्द अमल का? खुर्रम ने मशकूक नज़रों से उसे देख कर लताड़ा। कोई चक्कर नहीं, अपने दिमाग के घोड़े मत दौड़ाओ। तू जायशा को जानता है पहले से? खुर्रम ने जैसे सुना ही नहीं था। मगर जानना चाहता हूँ। गहरे लहजे में कहते उसने जायशा की बेनियाजी पर दिल में दर्द सा उठता महसूस किया, जबकि खुर्रम खुशगवार सी हैरत में घिर गया। ये मौजा कब हुआ? छुपे रुस्तम बताया भी नहीं अपने यार को। खुर्रम ने चलती गाड़ी में उसे भींच दिया। हर बात बताना ज़रूरी है क्या? और शेर ने उसे घूरी से नवाजते दूर धकेला। ओहो, मिजाज जनाब के चेक कीजिए भाई। वो क्या कहते हैं? हाँ, मुझे प्यार हुआ, प्यार हुआ। खुर्रम पूरे रास्ते उसे तंग करते गया था।
اتنی دیر لگا دی تم لوگوں نے۔ بیٹیوں کے گھر میں قدم رکھتے ہی انہوں نے سکون کا سانس لیا تھا۔ سب آپ کی لاڈلی کی ضد کا نتیجہ ہے۔ ظاہشہ بھری بیٹھی تھی، اسے رہ رہ کر اس اجنبی کی گاڑی میں بیٹھنا یاد آ رہا تھا۔ اس کی انک گوارا نہیں کرتی تھی کہ وہ یوں کسی کا احسان اپنے سر لیتی۔ آپا اس کا تھوک بھی دیں۔ پورے راستے آپ گاڑی کے شیشے سے باہر جھانکتی رہیں۔ کیا سوچتے ہوں گے وہ لوگ؟ بندے کو اتنا بھی انا پرست نہیں ہونا چاہیے۔ پارس برا منا کر بولی اور اپنی چادر طے کرتی الماری میں رکھنے لگی۔ کون لوگ؟ ساجدہ بیگم نے تعجب سے استفسار کیا۔ وہ جو بابا کے باس تھے نا، جو افسوس کے لیے بھی آئے تھے، اٹھ شیر بھائی، وہ مل گئے تھے ہمیں، اور پھر انہوں نے ہمیں اکیلے آنے ہی نہیں دیا بلکہ خود گھر تک چھوڑ کر گئے ہیں۔ پارس نے تفصیل بتاتے وقت اصل بات کھول کر دی کہ وہ خواہ پریشان ہوتی۔ آئے ہائے پارس، تجھے کب عقل آئے گی؟ اندر بلانا تھا اس بچے کو، کیا سوچتا ہوگا وہ بھی؟ وہ ماتھے میں بل ڈال کر تعصب زدہ سی نظر پارس پر ڈال کے گویا ہوئیں۔ اوہ امی، اتنی عقل ہے مجھ میں نے کہا تھا انہیں اندر آنے کو، مگر وہ نہیں آئے، اب اس میں میرا کیا قصور ہے؟ وہ جھنجھلا سی گئی تھی۔ نائٹ ڈریس چینج کر کے وہ بیڈ پر بیٹھی وہ اپنی کتابوں پر جھکی ہوئی تھی۔ اس کا موبائل بجا تو سہاب نے پہلے تو اسکرین پر چمکتا ان نون نمبر دیکھ کر نظر انداز کر دیا، مگر جب کالز مسلسل آتی رہیں تو اس نے کال ریسیو کر ہی لی۔ کیسی ہو سہاب؟ میں ابشام بات کر رہا ہوں۔ وہ کال ریسیو کرتے ہی مقابل کے عقل ٹھکانے لگانے کا ارادہ رکھتی تھی، مگر ابشام کے تعارف پر وہ خوشگوار حیرت میں مبتلا ہو کر سیدھی ہو بیٹھی۔ آپ نے کیسے کال کی؟ خیریت تھی؟ حیرت سے نکل کر اس نے گھڑی میں ٹائم دیکھا جو 10 بجا رہی تھی۔ تم سے بات کرنے کے لیے کال کی ہے۔ یونیورسٹی میں تو تمہاری وہ سڑیا دوست ہمیں ایک ساتھ دیکھ کر جل بھن جاتی ہے۔ اس کے انداز گفتگو پر سہاب کی ہنسی چھوٹ گئی تھی۔ مزنی کی بات کر رہے ہیں آپ؟ اس نے مسکراہٹ دبا کر تائید چاہی۔ اور کون ہو سکتا ہے بھلا؟ ابشام مصنوعی طنز کرتا ہوا بولا۔ وہ بہت اچھی ہے اور میری بہترین دوست ہے، اس کے بارے میں برائی نہیں سنوں گی۔ سہاب کو واقعی اس کا مزنی کے بارے میں گفتگو کرنا برا لگا تھا، پر وہ ٹال گئی تھی۔ کیا کر رہی تھی؟ دوسری طرف ابشام سکون سے صوفے پر ٹانگ پہ ٹانگ رکھے لیٹا ہوا محبت کا جال بن رہا تھا، جس میں سہاب نامی چڑیا کو پھنسانا تھا، اور شروعات میٹھے لہجے میں کی گئی تھی جو مقابل کو جکڑ گیا تھا۔ جی تو جناب، اب تک کے لیے صرف اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو یہ ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جلد ملوں گے آپ سے اگلے قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔